व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज़ अब से आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूं। काइंडली नए आने वाले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे मुल्क में सैलाब की तबाहकारियों के बारे में। आज आखिरकार हमारे मुल्क के अंदर जो हमारी स्टैब्लिशमेंट है, जो हमारी मौजूदा गवर्नमेंट है, इमरान खान साहब, TLP वाले, उसके साथ साथ जमात इस्लामी वाले, इन सब को आखिरकार ख्याल आ गया कि मुल्क में कोई गरीब आवाम भी रहती है जिनका लाखों करोड़ों और अरबों का नुकसान हो रहा है, जिनकी ज़िंदगियां ज़ाया हो रही हैं और जिनके बच्चे मर रहे हैं, जिनकी औरतें भूख से मर रही हैं, जिनके जानवर पानी में बह गए हैं, जिनकी भैंसें, जिनकी बकरियां, जिनके छोटे छोटे से जो जिनके घर थे वो सब के सब मलिया मेट हो गए हैं। इस वक्त जो मुल्क की कंडीशन है वो बहुत क्रिटिकल कंडीशन है। सैलाब की जो तबाहकारियाँ हैं वो हाई पैमाने पर जा चुकी हैं। रीज़न ये है कि हमारे मुल्क के अंदर जो इस वक्त तक काम हो रहे हैं, जो हमारे मुल्क में ज़्यादतियाँ हो रही हैं, गरीब अवाम के साथ ज़्यादतियाँ हो रही हैं, तो क्या ये अजर अल्लाह ताला सिर्फ गरीबों के लिए रखेगा? ये किसी दिन अमीरों का हिस्सा भी बन सकता है। चिराग सबके बुझेंगे, हवा किसी की नहीं होती, ये ज़हन में रखिएगा। हम आपको बताएंगे आज पेशावर, मैंगोरा में, नौशहरा में क्या कुछ हो रहा है। इस वक्त चरसदा जो है उनको वार्निंग जारी कर दी गई है, नौशहरा में वार्निंग जारी कर दी है। मालाकंड सवात के अंदर एक होटल है, हनीमून होटल। आज बहुत सारी वीडियोस उस होटल की वायरल हुई हैं गिरने की। आपको बताएं यहाँ से इसकी हिस्ट्री थोड़ी सी। 2010 में भी ये होटल गिरा था और उस वक़्त इस होटल में 100 के करीब कमरे थे। उसके बाद इस होटल के ऊपर कोई सिर्फ इसके बंद बनाने के लिए 30 करोड़ रुपए की इन्वेस्टमेंट की गई और इतने मजबूत बंद बनाए गए कि उन्होंने ये सोचा, जो इसके ओनर हैं, कि ये नेक्स्ट आने वाला कोई भी सैलाब इस होटल को कुछ नहीं कह सकेगा। आखिरकार 2022 के इस सैलाब ने दोबारा से फिर वो उस होटल को बहा कर ले गया और उनका करोड़ों रुपए का नुकसान हुआ, जिन्होंने वो बहुत मेहनत करके वो होटल बनाया था। आखिर इसके बाद जो पानी है इस वक्त 200 क्यूसिक जो इसका पानी का रेला था वो यहाँ से गुजरा था, जिसकी वजह से बहुत सारी तबाहकारियाँ हुई हैं। लोगों के घर चले गए हैं, लोगों के होटल्स चले गए हैं, लोगों की गाड़ियाँ उसमें बह गई हैं और लोग जो है वो सड़कों पर आने के काबिल हो चुके हैं। अभी तक वो सड़कों पर आ चुके हैं। करोड़पति लोग जो हैं वो इस वक्त ज़ीरो हो चुके हैं। जो हालात चल रहे हैं मुल्क के, ये बहुत गंभीर हालात हैं। हमारी अपोजिशन को, हमारी गवर्नमेंट को, हमारी तमाम जमातों को इस वक्त ये चाहिए कि वो मुल्क की हिफाजत करें, मुल्क की अवाम की हिफाजत करें और सियासत को कुछ दिनों के लिए जो है वो साइड पे रख दें, जलसों को कुछ दिनों के लिए साइड पे रख दें। आज मैंने कुछ वीडियोस, कुछ पिक्चर्स देखी मीडिया के ऊपर जो गर्दिश कर रही थी। इमरान खान साहब जो है वो हेलीपैड के ज़रिए मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया और पानी में भी चलते हुए नजर आए। ये फ़ोटो शूट का टाइम नहीं है, ये वीडियोस बनवाने का टाइम नहीं है, ये सियासत चमकाने का टाइम नहीं है। इस वक्त हम सबको चाहिए कि हम इन अपने पाकिस्तानी भाइयों का जो है वो हाथ पकड़ें और उनका साथ दें। मेरी मुखय्यर हज़रात से भी अपील है, जो साबिक़ हैसियत लोग हैं वो काइंडली दिल खोल कर हथियार दें और दिल खोल कर जो है वो चंदा दें। और इसके साथ हम आपको बताएं कि आज जो है शहबाज शरीफ साहब को देखा गया, उधर से सिंध गवर्नमेंट में से बिलावल साहब को देखा गया और वज़ीर आला जो सिंध है उनको देखा गया। पंजाब गवर्नमेंट भी अपना काम शुरू कर चुकी है, KP गवर्नमेंट भी जो है वो अपना काम शुरू कर चुकी है, खान साहब भी इलेक्शन हो चुके हैं। अब हम सब लोगों को चाहिए कि हम एक पेज पर आके अपनी अवाम का ख्याल करें और उनका साथ दें। अगर ये काम हमने अपनी जो मौजूदा गवर्नमेंट्स हैं या जो गवर्नमेंट्स माजी में गुजर चुकी हैं, अगर उन दौर के अंदर डैम्स बनाए जाते हैं और अच्छे डैम्स बनाए जाते हैं तो ये हालात मुल्क के ऐसे ना होते। अगर सैलाब वगैरह या कोई ऐसा पानी वगैरह अगर आ भी जाता तो उसको कंट्रोल किया जा सकता था। अगर कंट्रोल नहीं भी किया जाता तो कम से कम बड़े नुकसानात से बचा जा सकता था। समझ से बालातर चीज़ ये है कि ये सियासतदान अपने पेट भरेंगे कि अवाम का ख्याल करेंगे।
آئندہ آنے والے سالوں کا جو ہے وہ خیال رکھتے ہوئے ان لوگوں کو چاہیے کہ ملک کی خاطر خدارہ ملک کی خاطر کچھ کریں۔ عوام کو جو ہے وہ ہر 4-5 سال کے بعد دوبارہ سے اپنے پاؤں پر کھڑا ہونا پڑتا ہے اور دوبارہ سے اپنے گھر اپنے مویشی بنانے پڑتے ہیں۔ یہ اگر حالات ایسے ہی رہے اور اگر یہ اس سیلاب کو کنٹرول نہ کر سکے، اگر بارشیں زیادہ ہوتی رہیں، تو یہ جو حالات ہیں یہ صرف اس غریب عوام کے اوپر نہیں رہیں گے، اس میں جو مڈل سٹینڈرڈ طبقہ ہے وہ بھی بہت زیادہ متاثر ہوگا۔ جو چیزیں خودنوش اشیاء ہیں ان کے جو ریٹس ہیں وہ اوپر چلے جائیں گے، ہر چیز کے ریٹس اوپر جائیں گے۔ تو اس سے ریکویسٹ ہے موجودہ گورنمنٹ سے یا آنے والی جو گورنمنٹس ہوں گی ان سے ریکویسٹ ہے کہ آنے والے سالوں میں، آنے والے مہینوں میں کائنڈلی ڈیمز کی طرف جایا جائے، ڈیمز بنائے جائیں تاکہ ملک جو ہے وہ آئندہ آنے والے سالوں میں بڑے نقصانات سے بچ سکے۔ دوسرے ممالک میں آپ دیکھیں، چائنا میں دیکھیں، انڈیا میں دیکھیں، بہت سے لوگوں نے، بہت سے ممالک نے جو ہے وہ بڑے بڑے ڈیمز بنائے ہیں اور بڑے بڑے مضبوط ڈیمز بنائے ہیں۔ وہاں پہ جو سیلاب کی تباہ کاریاں ہوتی ہیں، اگر سیلاب وہاں پہ سالوں بعد آ بھی جائے تو وہ کنٹرولیبل ہوتا ہے، اتنے زیادہ نقصانات نہیں ہوتے۔ یہ ابھی جو لوگ ہیں یہ تمام لوگوں کو، اوورسیز پاکستانیوں کو بھی چاہیے کہ اپنے لوگوں کا ساتھ دیں اور جس جگہ پہ وہ سیکیور سمجھتے ہیں، جیسے وہ سمجھتے ہیں۔ کچھ مخیر حضرات اوورسیز ہمارے ایسے بھی ہوں گے کہ ان کے لیے 10-15-20 دن کے لیے پاکستان آنا اور ڈالرز لے کر آنا ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں ہوگا۔ میری اپیل ہے ان سے، اگر وہ گورنمنٹ کو یا وہ کسی ادارے کو جو وہ اپنا پیسہ سیکیور نہیں سمجھتے، وہ یہ نہیں سمجھتے کہ یہ پراپر عوام پہ لگے گا، تو ان کو چاہیے کہ وہ پاکستان آئیں، اپنا پیسہ لے کر آئیں اور عوام کے ساتھ ان کا اس وقت ساتھ دیں۔ عوام کو ضرورت ہے، اس وقت پاکستانی عوام کو بہت زیادہ ضرورت ہے، عوام کی بھی، جو لوگ مخیر حضرات ہیں ان کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ میری یہ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آئندہ آنے والے سالوں میں ہماری گورنمنٹس کو جو ہے وہ نیک ہدایت دے تاکہ وہ اپنی جیبیں بھرنے کی بجائے جو ہے کچھ پیسہ عوام کے اوپر بھی لگائیں، کچھ اپنے ملک کے اوپر بھی لگائیں تاکہ ہمارے ملک میں خوشحالی آئے، ہمارا کسان جو ہے وہ خوشحال ہو، ہمارے لوگ خوشحال ہوں۔ لوگوں کی فصلیں تباہ ہو چکی ہیں، اس وقت لوگوں کا لاکھوں روپے کا نقصان ہو چکا ہے، گھر فارغ ہو چکے ہیں، لوگوں کی اولادیں جو ہیں وہ اس وقت بے حال ہوئی ہیں، لوگ مر رہے ہیں، کیچڑ میں سے لاشیں نکل رہی ہیں۔ بہت زیادہ جو حالات ہیں اس وقت ملک کے بہت زیادہ خراب حالات ہیں۔ کنڈیشن اگر جو لوگ ابھی تک جو ہے وہ ویڈیو تک رسائی جن کی نہیں ہے، کائنڈلی وہ یوٹیوبز پہ دیکھیں، جو لوگ اس وقت ویڈیوز دکھا رہے ہیں ان کی ویڈیوز دیکھیں، جو لوگ وہاں سے ویڈیوز شیئر کر رہے ہیں یا جو لوگ یہاں سے گئے ہیں وہ لوگ جو بنا رہے ہیں، کائنڈلی اس کو جو ہے وہ دیکھا جائے۔ عوام کا جو ہے وہ پرسان حال کوئی بھی نہیں تھا۔ لاسٹ دنوں میں ہر ان گورنمنٹس کو اور اپوزیشن کو اور عمران خان صاحب کو اپنی پڑی ہوئی تھی، ہر بندے کو اپنی اپنی پڑی ہوئی تھی۔ کسی بندے نے کوئی بھی کسی قسم کا کوئی بھی ایکشن نہیں لیا کہ ہم لوگ جائیں اور جا کے عوام کا خیال کریں۔ اچانک جو ہے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں میں رحم ڈالا ہے اور یہ لوگ وہاں پہ پہنچے ہیں۔ میری اپیل ہے ان لوگوں سے کہ کائنڈلی ان لوگوں کا خیال رکھا جائے اور میری دعا ہے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ تعالیٰ ان کے اوپر آئی ہوئی آفت کو اور ہمارے ملک کے اوپر یہ جو آفات آ رہی ہیں، یہ جو بارشیں جو ہیں وہ بہت زیادہ ہو رہی ہیں ہر شہر میں، جیسے سندھ، بلوچستان، پشاور، KP کے، اس کے بعد کراچی میں جو حالات ہیں، جو بارشیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں وہ بہت زیادہ ہائی لیول کی بارشیں ریکارڈ کی جا رہی ہیں۔ اللہ تعالیٰ سے جو ہے وہ دعا ہے میری کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر رحم کرے، ہماری غریب عوام کے اوپر رحم کرے، اور میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں کوئی ایسا حکمران دے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے اور ہمارے ملک کو جو ہے وہ اپنا ملک سمجھ کر اس کے اندر حکمرانی کرے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اور آپ کو آنے والی مصیبتوں سے اور منافقین سے بچائے، آمین ثم آمین۔ اپنا اور اپنی فیملی کا خیال رکھیے گا۔ پاکستان زندہ باد۔